नाज़रीन आदाब, 7 अप्रैल 2022 मुताबिक 5 रमज़ान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। अवधनामा में शाये अहम खबरों के मुताबिक हिजाब, हलाल मीट और लाउड स्पीकर पर पाबंदी के बाद अब कुछ हिंदू तंजीमों ने मुस्लिम फ्रूट ताजिरों की मुबैना इजारादारी यानी मोनोपोली खत्म करने की मुहिम शुरू कर दी है। अगले साल कर्नाटक में असेंबली इंतखाबात होने वाले हैं। हुक्मरान बीजेपी वहां इंतखाबी मूड में नजर आ रही है। कर्नाटक में हिंदू जन जागृति समिति के कोऑर्डिनेटर चंद्रू मोगर ने ट्विटर पर हिंदुओं से सिर्फ हिंदू दुकानदारों से फल खरीदने की अपील की है और दावा किया है कि ज्यादातर फल फरोश मुसलमान हैं। उन्होंने कहा कि फलों की तिजारत पर मुसलमानों की इजारादारी है। हम ये भी देख रहे हैं कि वो फल और रोटी को बेचने से पहले उस पर थूक रहे हैं। उन्होंने कहा कि मुसलमान ताजिर थूक जिहाद कर रहे हैं। मोगर ने कहा कि मैं तमाम हिंदुओं से दरख्वास्त करता हूं कि वो फलों की तिजारत में मुसलमानों की इजारादारी को खत्म करने में मदद करें। हिंदू महासभा ने आज जिला अलीगढ़ में 2022 का मुतनाज़िया कैलेंडर जारी किया है, जिसमें मथुरा को श्री कृष्णा जन्मभूमि, कुतुब मीनार को विष्णु स्तंभ, ताजमहल से तेजू महालय मंदिर और काबे को मकेश्वर महादेव मंदिर दिखाया गया है। हिंदू नए साल 2022 के मुतनाज़िया कैलेंडर के इजरा के दौरान ऑल इंडिया हिंदू महासभा की नेशनल सेक्रेटरी डॉक्टर पूजा शकुन पांडे ने बताया कि गुज़िश्ता साल जो कैलेंडर जारी किया गया था उसमें कामयाबी मिली और आज अयोध्या में अजीमुशान राम मंदिर की तामीर हो रही है। इसी तरह मथुरा में श्री कृष्ण जन्मभूमि, कुतुब मीनार से विष्णु स्तंभ, ताजमहल से तेजू महालय मंदिर और काबे को मकेश्वर महादेव मंदिर में तब्दील किया जाए। राज्यसभा ने आज क्रिमिनल प्रोसीजर रिकॉग्निशन बिल 2022 को सेलेक्ट कमेटी को भेजने की अपोजिशन की करारदाद को 59 के मुकाबले 97 वोटों से पास किया, जिसकी वजह से उसे पार्लियामेंट से मंजूरी मिल गई। लोकसभा इस बिल को पहले ही पास कर चुकी है। डीएमके के तिरुचि शिवा और तृणमूल कांग्रेस के सुखेंदु शेखर राय ने बिल को अवामी मफादात और लोगों के बुनियादी हुकूक के खिलाफ वर्जी करार देते हुए सेलेक्ट कमेटी को भेजने की तजवीज पेश की थी। मिस्टर शिवा की तजवीज के हक में 59 और मुखालिफत में 97 वोट डाले गए। वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा कि इस बिल का मकसद थर्ड डिग्री के बजाय सांसी शवाहिद की बुनियाद पर अदालतों में सजा सुनाने की शरह को बढ़ाना है। इस मामले पर कांग्रेसी सीनियर लीडर पी चिदम्बरम ने कहा कि हुकूमत ताज़ीरी अमल में तब्दीली करके हक राजदारी की खिलाफ वर्जी की कोशिश कर रही है, जिसके दूररस नतायज खतरनाक हो सकते हैं। राज्यसभा में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ मल्लिकार्जुन खड़गे ने आज मुल्क में हेट स्पीच यानी नफरत अंगेज तकरीर दिए जाने पर पाबंदी आयद किए जाने का मुतालबा किया। खड़गे ने जरूरी दस्तावेज ऐवान के मेज पर रखे जाने के बाद कहा कि मुल्क के कुछ हिस्सों में नफरत अंगेज तकारीर की जा रही है, ये ठीक नहीं है। उन्होंने इस मामले पर ज़ाब्ता 267 के तहत तहरीक इल्तिवा का नोटिस भी पेश किया, ताहम उसे चेयरमैन एम वेंकैया नायडू ने नामंजूर करते हुए इस मामले पर बहस कराने से इनकार कर दिया। वजीर खारजा जयशंकर ने बूचा कत्लेआम की सख्त तरीन अल्फाज में मजम्मत करते हुए बुध के रोज लोकसभा में कहा है कि जंग से तनाज़े का हल मुमकिन नहीं, इसके लिए बातचीत और सिफारतकारी का रास्ता अपनाना चाहिए। मिस्टर जयशंकर ने कायदा 193 के तहत यूक्रेन की सूरत हाल पर बहस का ऐवान में जवाब देते हुए कहा कि जंग से तनाज़े का हल नहीं किया जा सकता। पार्लियामेंट में बोलते हुए वजीर खारजा जयशंकर ने कहा, हम यूक्रेन के सदर और रूस के दरमियान मुज़ाकरात चाहते हैं। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी एनसीपी के सुप्रीमो शरद पवार के दरमियान पार्लियामेंट कैंपस में आज हुई मुलाकात के बाद अटकलों के बाजार गर्म होने लगे। वजीर आज़म के ऑफिस में दोनों लीडरों के दरमियान तकरीबन 20 मिनट तक बातचीत हुई। बाद में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में पवार ने वाजे किया कि वजीर आज़म से उन्होंने लक्षद्वीप से वाबस्ता मुद्दे को लेकर चर्चा की। इसके अलावा महाराष्ट्र काउंसिल की गुज़िश्ता करीब 2.5 साल से खाली सीटों को लेकर भी बातचीत हुई। पवार ने कहा कि शिवसेना एमपी संजय रावत के मामले को लेकर भी बात हुई, उनके साथ नाइंसाफी हुई है, उनकी प्रॉपर्टी को अटैच किया गया है। बीजेपी लीडर ईडी को लेकर धमकी देते हैं। अमेरिका ने पाकिस्तान की सियासत में मुदाखलत के रूसी इल्जाम को मुस्तरद करते हुए कहा है कि वो एक सियासी जमात के मुकाबले में दूसरी सियासी जमात की हिमायत नहीं करते। डॉन अखबार में शाया रिपोर्ट के मुताबिक रूस ने पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में अमेरिका की जानिब से शर्मनाक मुदाखलत की एक और मुबैना कोशिश की मजम्मत करते हुए कहा कि अमेरिका ने नाफरमान इमरान खान को सजा देने की कोशिश की। जब डॉन ने रूस के बयान पर तबसरे के लिए अमेरिकी महकमे खारजा से राब्ता किया तो उनके तर्जुमान ने कहा कि इन इल्जामात में कोई सदाकत नहीं है। कुवैत की हुकूमत ने अपने क़याम के चंद माह बाद ही मंगल को इस्तीफा दे दिया है, जिससे मुल्क में नई गैर यकीनी सूरत हाल पैदा हो गई है। यह पेशरफ्त एक ऐसे मौके पर सामने आई है जब रवा हफ्ते के आखिर में पार्लियामेंट में तहरीक अदम एतमाद के लिए वोटिंग होनी थी ताकि उन्हें ओहदे से हटाया जा सके। गुज़िश्ता 1.5 साल में कुवैत की तीसरी इज्तिमाई हुकूमत का इस्तीफा है। हाल ही में दिसंबर में हिज़्ब
اختلاف کو مطمئن کرنے کے لیے کچھ نئے چہروں کو وزارتوں کے لیے چنا گیا تھا۔ اب ان کے استعفے اس بات کی عکاسی کرتے ہیں کہ وہ اصلاحات کرنے میں ناکام رہے۔ ڈان اخبار میں شائع خبر رساں ایجنسی اے پی کی رپورٹ کے مطابق عرب ملک اس وقت بدترین سیاسی بحران سے دوچار ہے، کیونکہ اس بحران کی وجہ سے ملک میں اقتصادی اور سماجی اصلاحات کا عمل تعطل کا شکار ہو گیا ہے۔ یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی نے ایک تلخ خطاب میں اقوام متحدہ کو فوری طور پر روس کے خلاف کارروائی کرنے یا خود کو مکمل طور پر تحلیل کرنے کا چیلنج کیا ہے۔ خطاب میں انہوں نے بچوں سمیت دیگر لاشوں کی دل دہلا دینے والی فوٹیج بھی دکھائی ہیں۔ ڈان اخبار میں شائع کردہ غیر ملکی خبر رساں ادارے اے ایف پی کی رپورٹ کے مطابق بوچا اور یوکرین کے دیگر شہروں میں روس کی کارروائیوں کو دہشت گردی اور شدت پسند داعش کے تشدد سے تشبیہ دیتے ہوئے ولادیمیر زیلنسکی نے سلامتی کونسل کے 15 اراکین سے مطالبہ کیا کہ روس جارحیت اور جنگ کے حوالے سے اپنے فیصلے روک نہیں سکتا، لہٰذا اسے بے دخل کیا جائے۔ اردن نے مسجد الاقصی کے مسلمانوں سے مخصوص عبادت گاہ ہونے کا ذکر کرتے ہوئے صہیونی حکومت کو خبردار کیا ہے اور اسے ہر اس قدم سے دور رہنے کا مشورہ دیا ہے جو فلسطینی نمازیوں کو اس مقدس مسجد تک رسائی میں رکاوٹ ہو۔ اردن کی وزارت خارجہ کے ترجمان حسیم ابو الفول نے کہا کہ انتہا پسند صہیونیوں کا اشتعال انگیز رویہ مسجد الاقصی کے تاریخی حقائق اور بین الاقوامی قوانین کے خلاف ہے۔ اردن نے خود ساختہ صہیونی حکومت سے ایسے تمام اشتعال انگیز اقدام روکنے کا مطالبہ کیا جس سے کشیدگی اور تشدد میں اضافے کا خطرہ ہو۔ مولانا کلب جواد نقوی نے راجدھانی لکھنؤ کے ٹھاکر گنج تھانہ کے قریب کربلا عباس باغ کا اچانک معائنہ کیا۔ کربلا عباس باغ کے گیٹ پر ویلڈنگ کے دکاندار فضل عباس نے مولانا کو بتایا کہ ہم 12,000 روپے ماہانہ کرایہ ادا کرتے ہیں، مجھے 4 سال سے کوئی رسید نہیں ملی ہے۔ مولانا کو اس بات سے بھی باخبر کرایا گیا کہ پیچھے کے حصے میں لاکھوں اسکوائر فٹ زمین پڑی ہے جس پر سابق متولی نے قبضہ کر رکھا ہے، جس پر مولانا نے جلد کارروائی کی یقین دہانی کرائی۔ اتر پردیش کے ضلع گورکھپور میں واقع گورکھناتھ مندر کے سیکیورٹی اہلکار پر حملے کے ملزم مرتضی عباسی سے پوچھ گچھ کے بعد یو پی پولیس کے انسداد دہشت گردی دستے یعنی ٹی ایس نے بدھ کو متعدد مقامات پر چھاپے ماری کرتے ہوئے 1 درجن سے زائد افراد کو حراست میں لیا ہے۔ آفیشیل ذرائع کے مطابق اے ٹی ایس نے کانپور، اعظم گڑھ، جونپور، گورکھپور، بہرائچ، سنبھل، شاملی اور وارانسی اضلاع میں دبش دی ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ ملزم مرتضی کے لیپ ٹاپ سے مبینہ دہشت گرد ابو حمزہ اور ڈاکٹر ذاکر نائک کی ویڈیو کلپ ملے ہیں۔ افسران کے مطابق اس بات کی باریکی سے جانچ کی جا رہی ہے کہ آیا مرتضی کے دہشت گرد گروپوں سے کوئی تعلق تو نہیں ہے۔ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے بدھ کو بھارتیہ جنتا پارٹی کے 42ویں یوم تاسیس کے موقع پر پارٹی کارکنوں کو مبارکباد دیتے ہوئے چھوٹے چھوٹے عطیات جمع کرنے کی مہم میں شرکت کر کے اسے بڑے پیمانے پر کامیاب بنانے کی اپیل کی ہے۔ انہوں نے اس مہم کا آغاز کرتے ہوئے کہا کہ بی جے پی کی 42ویں یوم تاسیس کے موقع پر مائکرو ڈونیشن مہم کے ساتھ جڑ کر اپنی ذمہ داری کی ادائیگی کرے۔ سینٹ روز پبلک اسکول گڑھی پیر خان ٹھاکر گنج میں جلسہ تقسیم انعامات کا انعقاد ہوا جس کی صدارت اسکول کی پرنسپل مسز نغمہ پروین نے کی۔ بطور مہمان خصوصی امبر وارڈ کے کارپوریٹر محمد احسن، بحیثیت مہمان اعزازی سنجے کمار مشرا نے شرکت کی۔ نظامت کا فریضہ اسکول کے ہونہار طلبہ فلک منصور نے انجام دیا۔ اس موقع پر اسکول کے سرپرست ڈاکٹر ثروت تقی کے دست مبارک سے اپنے درجات میں اول، دوم، سوم آنے والے طلبات کو انعام و اعزاز سے بھی نوازا گیا۔ ٹیچر ایسوسی ایشن مدارس عربیہ اتر پردیش کے جنرل سیکریٹری نے اتر پردیش مدرسہ بورڈ میں بد انتظامی کی بات کرتے ہوئے مدارس کی تعلیم کو چیلنج کرنے والے فیصلے کے خلاف اپیل کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مدرسہ بورڈ اپنے فیصلے کو واپس لے اور مدارس کے قیام کا مقصد اور نظام تعلیم کو مستحکم کرنے کی جانب اقدامات کیے جائیں۔ ٹیچرز ایسوسی ایشن مدارس عربیہ اتر پردیش کے جنرل سیکریٹری مولانا دیوان زمان نے لکھنؤ پہنچ کر مدرسہ بورڈ کے رجسٹرار اور اقلیتی بہبود کے وزیر مملکت دانش آزاد اور قانون ساز اسمبلی کے رکن دھرو کمار ترپاٹھی سمیت متعدد اعلیٰ عہدیداروں سے ملاقات کی۔ صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حالیہ دنوں میں مدرسہ بورڈ کی جانب سے لیے گئے فیصلے اتر پردیش کے مدارس میں دی جانے والی تعلیم کو چیلنج کر رہے ہیں اور مدرسے کے تعلیمی نظام کو بھی ختم کرنے کے مترادف ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اردو، عربی اور فارسی کے ساتھ دیگر مضامین کو ضم کر دیا گیا ہے جو ناقابل قبول ہے۔ آنے والے وقت میں طلبہ و اساتذہ کو پریشانیوں کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ راجدھانی لکھنؤ کے عالم نگر میں واقع وقت سجادیہ کالونی کے کئی غریب لوگوں کے مکانوں پر قبضے کا خطرہ منڈلانا شروع ہو گیا ہے۔ کبھی سجادیہ کالونی کی زمین پر زمین مافیا للو یادو کا قبضہ ہوا کرتا تھا، حالانکہ یہ جائیداد شیعہ سینٹرل وقف بورڈ کے ریکارڈوں میں درج تھی اور مولانا کلب جواد نقوی نے ایک بڑی مہم چلا کر للو یادو کے چنگل سے تقریباً
10 बीघा जमीन आजाद करवाई थी। मौलाना का मकसद था कि जमीन को शिया समाज के गरीब लोगों की रिहाइशगाह बनाई जाए और उनका ये ख्वाब पूरा भी हुआ। लेकिन इस कॉलोनी के चंद अफराद ने पैसों के लालच में यहाँ बसे लोगों को उजाड़ने का मंसूबा बना लिया है। दरअसल उन लोगों ने मौजूदा मुतवल्ली सैयद कल्ब जवाद को तरह तरह की बातें बताकर उन गरीबों के खिलाफ करना शुरू किया और किराएदारों के लिए नोटिस चस्पा करवा दिए गए। जिनका किराया बाकी था, जिनकी गरीबी के चलते पूरा घर नहीं बना था या फिर और कोई वजह थी, उनकी इमारतों का मुआहदा मुस्तरद करवाकर उनके मकानों का ताला तोड़वाकर दूसरों के नाम अलॉट करवा दिया गया है। मुतासिरीन के मुताबिक एक नोटिस सज्जाद बाग कॉलोनी में चस्पा किया गया था जो मुतवल्ली सैयद कल्ब जवाद की जानिब से जारी हुई थी, जिसमें सभी बकायादारों को 20 अप्रैल तक बकाया किराया जमा करने को कहा गया था, वरना उनके मुआहदे को रद्द किए जाने की बात वाज़ेह तौर पर तहरीर थी। उत्तर प्रदेश के कुशीनगर के थाना रामकोला इलाके के रहने वाले बाबर अली के कत्ल मामले में पुलिस ने कार्रवाई करते हुए मुल्जिमीन आरिफ, तौहीद, सलमा और अजीमुल्लाह को गिरफ्तार करके जेल भेजा है। उत्तर प्रदेश अक़लियती कमीशन को पुलिस ने रिपोर्ट भी पेश की है, जिसमें कहा गया है कि महलूक के अहल खाना को जिला इंतजामिया की जानिब से 2 लाख रुपए का इमदादी फंड दिया गया है। साथ ही अहल खाना की हिफाजत के लिए पुलिस की ड्यूटी लगा दी गई है ताकि उनकी हिफाजत में किसी किस्म की कोताही न होने पाए। अवधनामा में शाये मज़ामीन को मुकम्मल तौर पर पढ़ने के लिए अवधनामा की वेबसाइट www.awadhnama.com पर विजिट करें और ई पेपर पर क्लिक करें।